आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज की जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो दुआए मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम है, जिसको मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम हर दिन 7 मरतबा पढ़ते थे। और जो भी अल्लाह से माँगते थे, अल्लाह ताला फ़ौरन से उनको अता फ़रमा देते थे। ये ऐसी दुआ है इंशाअल्लाह ताला, अगर आप पढ़ लेंगे तो अल्लाह करीम आपकी फ़ौरन से हाजत पूरी फ़रमाएँगे। ख़्वाह वो किसी भी हवाले से हो, दुनिया का कोई मसला हो, कोई परेशानी हो, अल्लाह करीम उसको हल फ़रमाएँगे। आपकी औलाद नहीं है, अल्लाह करीम औलाद देंगे। आपको रिज़्क़ के मसाइल हैं, अल्लाह करीम हल कर देंगे। आपकी कोई हाजत है, इंशाअल्लाह पूरी हो जाएगी। आप किसी को अपने हक़ में करना चाहते हैं, आप कोई ऐसी बात है जो आपकी पूरी नहीं हो रही है, कोई ऐसी ख्वाहिश है जो अधूरी रह गई है, तो इंशाल्लाह ये वज़ीफ़ा आपके लिए बेहद कारआमद साबित होता है। इसको जब आप पढ़ते हैं, अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाते हैं, फिर आप अल्लाह ताला से जो भी सवाल करते हैं, अल्लाह ताला वो आपको अता फ़रमाते हैं। लेकिन तरीक़ाकार जैसे मैंने ज़िक्र किया है कि जब आप रात में ये अमल कर लेंगे, तो उस वक़्त में जब पूरी दुनिया जो है वो गफ़लत की नींद सोती है, तो कोई अल्लाह को पुकारने वाला जब पुकारता है, तो अल्लाह ताला उसकी हर दुआ पर लब्बैक या अब्दी कहते हैं। तो इंशाल्लाह आज का अमल भी ऐसा ही है। आपने अव्वल व आखिर दुरूद शरीफ पढ़ लेना है, क्योंकि दुरूद शरीफ तो हर वज़ीफ़ा के लिए रहमत है, बरकत है। तो आपने वो लाज़मी पढ़ना है। अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद आपने ये दुआए मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पढ़नी है। वो दुआ है, अल्लाहुम्मा अंत खलक़तनी व अंत तहदीनी व अंत तुतइमुनी व अंत तस्क़ीनी व अंत तुमीतुनी व अंत तुहयीनी। ये वो दुआ है। इसका तर्जुमा है कि ए अल्लाह, आपने मुझे पैदा किया, आपने मुझे हिदायत दी, आप ही मुझे खिलाते हैं, आप ही मुझे पिलाते हैं, आप ही मुझे मौत देंगे और आप ही मुझे दोबारा ज़िंदा करेंगे। ये वो दुआ है, इसको आपने 7 मरतबा पढ़ना है, जिस तरह से हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पढ़ते थे। अव्वल आखिर दुरूद शरीफ, उसके बाद 7 मरतबा ये दुआ। उसके बाद आप अल्लाह ताला से जिस तरह से तलब करना चाहें, दुआ के लिए हाथ उठाएँ और अल्लाह से जो आपकी हाजत है, जो आपकी मुराद है, जो आपकी अल्लाह ताला से तलब है, वो आप अल्लाह से तलब कर लें। इंशाअल्लाह ताला आपकी वो दुआ ज़रूर कबूलियत के दर्जे को पहुँचेगी। और हमेशा मैं कहती हूँ कि वज़ाइफ़ जो हैं, वो उस बीज की मानिंद है, जब इंसान उसको ज़मीन में बो देता है, लेकिन जब तक उस ज़मीन की अच्छे से गोडी ना की हुई हो, तो वो जो वज़ीफ़ा यानी वो जो एक दाना है, वो उसमें से फूटता नहीं है। यानी ज़मीन को नरम करना ज़रूरी है। इसी तरह दिल की ज़मीन को नरम करना ज़रूरी है, और वो वज़ीफ़ा जो बीज का काम करता है, फिर उसमें यकीन का पानी, जैसे कि उस बीज को पानी डालने से ही वो दोबारा से फूटता है, उसकी कोंपल फूटती है, तो वज़ीफ़ा भी इसी तरह से होता है। जब आप कोई वज़ीफ़ा करते हैं, जब तक उसमें यकीन का पानी नहीं डालेंगे, एतमाद की जो है वो आप गोडी नहीं करेंगे, तब तक वो वज़ीफ़ा जो है वो काबिल कबूल नहीं होता, तब तक वो परवान नहीं चढ़ता है। तो आप इंशाअल्लाह ताला यकीन से, एतक़ाद से पानी यकीन का डालें, एतक़ाद की गोडी करें और फिर आप वो वज़ीफ़ा करें। इंशाअल्लाह वो आपका कबूलियत के दर्जे को पहुँचेगा ही पहुँचेगा। और हर अमल पर जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया गया हो, जो हदीस मुबारका से साबित हो, उसका कभी ऐसा हो ही नहीं सकता कि उसका असर ना हो। अल्लाह करीम ज़रूर सुनते हैं, बेशक अल्लाह करीम ही सुनने वाले हैं। अल्लाह ना सुने तो कौन है हमारी मुरादों को बरलाने वाला? कौन है हमारी परेशानियों को ख़त्म करने वाला? तो आपने लाज़मी इस अमल को करना है। बेशक जो भी कोई अमल है, मैं हमेशा अपनी वीडियोज़ में ज़िक्र करती हूँ कि आप उसको दरमियानी रात में यानी तहज्जुद के वक़्त में उसको कीजिए। जब आप जानते हैं कि आप उस वक़्त में करते हैं, तो अल्लाह करीम उसको फ़ौरन से सुन लेते हैं। आप जानते हैं, जब दरमियानी शब की तारीक ख़ामोशी में आप दुनिया जब सो रही होती है और आप जाग रहे होते हैं, तब रात के इस पहर अचानक आपकी आँख का खुल जाना या आपका अल्लाह के आगे गिड़गिड़ाना बेवजह नहीं है। ये रात का वो अजीब लम्हा होता है, जब तमाम दुनिया सो रही होती है, लेकिन आप इस वक़्त में अल्लाह करीम के आगे गिड़गिड़ा कर, रोकर दुआ करते हैं। तो ये वो लम्हा जो है वो कबूलियत का लम्हा होता है, और इस लम्हे में अल्लाह करीम जो है वो आपके बेहद करीब होते हैं। क्योंकि तहज्जुद के इस वक़्त को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ज़िक्र फ़रमाया कि बेशक अल्लाह करीम जो है वो पहले आसमान पर होते हैं और अपनी बाहें फैलाकर अल्लाह करीम जो है वो कहते हैं कि है कोई मुझसे माँगने वाला कि मैं उसको अता फ़रमाऊँ, है कोई बख्शिश चाहने वाला कि मैं उसकी बख्शिश कर दूँ, है कोई मुझसे माँगने वाला कि मैं उसकी झोलियाँ भर दूँ।
تو یہ وہ وقت ہوتا ہے جب انسان جو بھی اللہ سے مانگتا ہے گڑ گڑا کر رو کر، تو اللہ تعالیٰ اس کو فوراً سے عطا فرما دیتے ہیں۔ تو یہ اس وقت میں اگر آپ کوئی بھی وظیفہ کوئی بھی عمل کرتے ہیں تو انشاء اللہ تعالیٰ آپ کا وہ مقبولیت کے درجے کو پہنچ جاتا ہے۔ جب تمام دنیا جو غفلت کی نیند سو رہی ہوتی ہے، تب وہ جو اللہ کے سامنے آپ کا کھڑا ہونا، آپ کا وہ گڑ گڑانا، آپ کا وہ اللہ سے تڑپ کر مانگنا، آپ کا وہ بچے کی طرح بلک بلک کر اللہ کے آگے رونا، آپ کا اللہ سے وہ تمام تر امیدیں وابستہ کرنا، اعتماد کے ساتھ، یقین کے ساتھ اللہ کو پکارنا کہ میرا کوئی نہیں ہے آپ کے سوا، میرے اللہ کریم آپ ہی ہیں، جو سن لے تو مجھے جو ہے وہ عطا ہو جائے، نہ سنے تو کون ہے جو مجھ پر کرم کے دروازے کھول سکے، کون ہے جو مجھے دے سکے۔ اللہ کا دروازہ بند ہو جائے تو پوری دنیا مل کر طاقت لگا لے تو آپ کے لیے کوئی بھی ایسا دروازہ نہیں کھول سکتی، اور اگر اللہ کی رحمت کا دروازہ آپ پر کھل جائے تو پوری دنیا طاقت لگا لے تو آپ پر وہ رحمت کا دروازہ بند نہیں کر سکتی۔ تو اپنی تمام تر امیدیں، تمام تر جو آپ کی جو بھی حاجات ہیں وہ صرف اور صرف اللہ سے ہونی چاہیے۔ آپ کو اگر کوئی مشکل وقت میں یاد آنا چاہیے تو وہ صرف اور صرف اللہ کی ذات ہونی چاہیے۔ آپ جب بھی اللہ کی ذات سے امید لگاتے ہیں، آپ اللہ کو بلاتے ہیں، پکارتے ہیں، تو اللہ کریم آپ کی صدا کو جو ہے وہ سنتے ہیں، کبھی رد نہیں کرتے۔ ہمیں لگتا ہے کہ ہماری دعائیں قبول نہیں ہو رہی، ہمیں لگتا ہے کہ اللہ ہماری سن نہیں رہا، لیکن اصل میں اللہ کریم ہماری سنتے ہیں۔ بعض اوقات ان دعاؤں کے ذریعے سے بہت سی ایسی مشکلات، پریشانیاں ہم سے دور کر دی جاتی ہیں جو آنے والے وقتوں میں ہمارے لیے اور زیادہ پریشانی کا باعث بن سکتی ہیں۔ تو ہماری وہ دعائیں جو ہیں وہ ان دعاؤں کے ذریعے سے اللہ کریم ہماری ان پریشانیوں کو دور فرما دیتے ہیں۔ تو لیکن ہمیں وہ نظر نہیں آ رہا ہوتا، اس لیے ہمیں لگتا ہے کہ ہمارے وظائف، ہماری جو بھی ہم اللہ سے مانگ رہے ہیں وہ ایسے ہی جا رہے ہیں، جبکہ ایسا نہیں ہے۔ اللہ کریم ہماری دعاؤں کو، صداؤں کو، التجاؤں کو سنتے ہیں۔ آج کا وظیفہ حضرت دعائے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہے۔ یہ دعا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کا ذکر فرمایا ہے، اور اس کے حوالے سے بہت سی روایات بھی موجود ہیں۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سمرہ بن جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں تم سے ایک حدیث نہ بیان کروں جو میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے متعدد بار سنی۔ اسی طرح حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی متعدد بار سنی۔ اسی طرح میں نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی متعدد بار سنی۔ میں نے کہا جی ہاں، انہوں نے کہا کہ صبح و شام میں جو شخص اسے پڑھے گا کوئی دعا نہیں کرے گا مگر یہ کہ اللہ پاک اس کی دعا کو قبول فرما لے۔ راوی جو سمرہ بن جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے کہا کہ میں نے عبداللہ بن سلام سے ملاقات کی، میں نے کہا کہ تم کو ایک حدیث نہ سناؤں جسے میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، حضرت ابوبکر صدیق سے، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے متعدد بار سنا۔ انہوں نے کہا ضرور سنائیے۔ میں نے یہ حدیث بیان کی، انہوں نے کہا خدا کی قسم، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی یہ وہ کلمات ہیں جو اللہ نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا فرمائے تھے۔ ہر وہ دن جب وہ اس کو پڑھتے تھے 7 مرتبہ، اسے پڑھتے ہی جو وہ اللہ سے سوال کرتے تھے، اللہ تعالیٰ فوراً سے ان کی وہ دعا قبول فرما لیتے تھے۔ یہ ایسے کلمات، ایسے طاقتور کلمات ہیں۔ اور اپنا نام جو ہے وہ کمنٹ میں لازمی لکھ دیا کریں۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ سے ہمارے جو ہے وہ ویڈیوز کو ضرور آپ جو ہے وہ اپریشیٹ کیا کریں، ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ ویڈیو کو لائک بھی کیا کریں، آگے شیئر بھی کیا کریں، اور اپنی دعائیں بھی جو ہے کمنٹ میں لکھ دیا کریں۔ بہت سے لوگ جو ہے وہ کمنٹ پڑھتے ہیں، آپ نہیں جانتے اللہ کا ولی کون ہے، کون اللہ کے قریب ہے۔ کوئی آپ کی دعا سنے گا، پڑھے گا، اس پر آمین کہہ دے گا، اور آپ کی دعا جو ہے قبولیت کے درجے کو پہنچ جائے گی، تو اور آپ کو کیا چاہیے۔ اللہ کریم آپ کے حامی و ناصر ہوں۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔